जौहरी मुज़ाकरात से पहले अपना हरमुज़ खोलने और नाका बंदी ख़त्म करने की ईरानी तजवीज़ मुस्तरद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान की बहरी नाकाबंदी उस वक्त तक बरकरार रखी जाएगी जब तक ईरानी हुकूमत ऐसा मुआहिदा कबूल न करे जो उसके जौहरी प्रोग्राम पर अमरीकी खदशात को दूर करे। अमरीकी वेबसाइट के मुताबिक सदर ट्रंप ने कहा है कि नाकाबंदी बमबारी से कुछ ज़्यादा मुअस्सर है। ईरान शदीद दबाव में है और उसके लिए हालात मज़ीद ख़राब होंगे। खलाबाजों से मुलाकात के दौरान सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान के खिलाफ जंग में अहदाफ हासिल कर लिए। रूसी सदर से टेलीफोन पर बात हुई। सदर पुतिन ईरान की मदद करना चाहते हैं, वो नहीं चाहते कि ईरान जौहरी हथियार हासिल करे। रूसी सदर ईरान की यूरेनियम अफसूदगी के मामले पर फिक्रमंद है। उनसे कहा पहले आप यूक्रेन जंग ख़त्म करें। पुतिन विक्ट्री डे पर जंगबंदी का ऐलान करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने धमकाने के लिए AI जनरेटेड तस्वीर का सहारा ले लिया। ईरान को डील न करने पर हमले की धमकी। सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि मुझे मज़ीद अच्छा बनने की ज़रूरत नहीं। ईरान को जल्द समझदारी का मुजाहरा करना होगा। तेहरान नहीं जानता गैर जौहरी मुआहिदा कैसे करना है। ईरान अपने मामला ठीक नहीं कर सकता। ईरान की बहरी नाकाबंदी का मकसद मुल्क को कमज़ोर करना है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान को सख्तगीर और इत्तेदाल पसंद ग्रोहों में तकसीम करते हैं। वो मुआशी दबाव और अंदरूनी इख्तलाफात के ज़रिए ईरान को झुकाने की कोशिश कर रहे हैं। दुश्मन बहरी नाकाबंदी और मीडिया प्रोपेगेंडे के ज़रिए मुआशी दबाव और अंदरूनी तकसीम को हवा देकर हमें कमज़ोर करना चाहता है। अमेरिका का ईरान के खिलाफ मुख्तसर और ताकतवर हमलों का मनसूबा तैयार। अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस का ज़राए से बड़ा दावा। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी हमलों का मकसद मुज़ाकरात में तातुल को ख़त्म करना है। हमलों में ईरान के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया जा सकता है। नए हमले पर अमेरिका के बड़े जहाज़ों को तबाह कर दिया जाएगा। किसी भी नए हमले पर ईरानी बहरिया हिरान कुन हिकमत अमली इस्तेमाल करेगी। ईरानी पासदारानी इनकलाब की बहरिया के सियासी उमूर के नायब मोहम्मद अकबर ज़दा ने खबरदार कर दिया। कहा कि जारियत के जवाब में बहरिया स्मार्ट टारगेटेड समेत अपनी नई सलाहियतें इस्तेमाल करेगी। अमरीकी बहरी बेड़े USS जेराल्ड फोर्ड को मशरक़ वस्ती में निकालने का फैसला। अमरीकी हुकाम के मुताबिक बहरी बेड़ा मुरम्मत के लिए निकाला जा रहा है। बहरी बेड़ा 10 माह में मशरक़ वस्ती में तैनात था। अमरीकी अखबार के मुताबिक बहरी बेड़ा निकालने से अमरीकी फायर पावर कम हो जाएगी। बेड़े की वापसी से अमरीका और ईरान में जंग मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करने और होने के इम्कानात बढ़ गए। अमेरिका की जानिब से तहवील में लिए गए ईरानी जहाज़ के हमले के 6 अरकान रिहा। ईरानी मीडिया के मुताबिक रिहा किए गए हमले के अफराद ईरान पहुंच गए। जहाज़ पर मज़ीद 22 ईरानी एहलकार बदस्तूर ज़ेर हिरासत हैं, जिनकी रिहाई के लिए कोशिशें जारी हैं। ईरान के कंटेनर बर्दार जहाज़ टोस्का में हमले के 28 अरकान सवार थे। अमेरिका ने चंद रोज़ पहले ईरानी जहाज़ को कब्जे में लिया था। ईरान जंग पर अब तक $25 अरब का अमरीकी खर्चा। पेंटागन के अहदेदार जॉर्ज हर्स्ट का कांग्रेस की आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के सामने इंकशाफ। ब्रीफिंग में कहा रकम का ज़्यादातर हिस्सा असला और गोला बारूद पर खर्च हुआ। पीटर हेगेज़िट ने ईरान जंग को अमरीका की बका की जंग करार दे दिया। कहा कि सदर की जानिब से $1.5 ट्रिलियन के फौजी बजट की दरख्वास्त संगीन सूरत-ए-हाल की अक्कास है। जनरल डैन केड ने कहा है कि हमें अपनी अफवाज को मज़ीद जदीद बनाने की ज़रूरत है। ईरान जंग का मकसद अमेरिका को महफूज बनाना था। ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। डेमोक्रेट रुकन कांग्रेस जॉन ग्रामेंडी ने ईरान जंग की स्ट्रेटेजिक समत पर सवालात उठा दिए। कहा सदर ट्रंप जंग की दलदल में फंस चुके हैं। ये जंग अमेरिका के लिए संगीन खुद साख्ता नुकसान है। जंग में 13 अमरीकी फौजी हलाक हुए। अमरीकी वज़ीर दिफा पीटर हेगेज़िट को मुखातिब करते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि आप और सदर जंग के पहले दिन से अमरीकी आवाम से झूठ बोल रहे हैं। जंगी हिकमत अमली नाकाम हो गई क्योंकि ईरानी हुकूमत कायम है।
ایران کا میزائل اور ڈرون نظام موجود ہے۔ ایران کا چین، روس، شمالی کوریا کے ساتھ تعاون مزید مضبوط ہوا۔ ہیگزت نے گرامینڈی کا بیان غیر ذمہ دارانہ قرار دیا اور اس دعوے کو مسترد کیا جو صدر ٹرمپ کسی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ امریکی وزیر جنگ نے کہا ہے کہ اس طرح کے بیانات امریکہ کے دشمنوں کے لیے پروپیگنڈے کا سامان فراہم کرتے ہیں۔ عمانی وزیر خارجہ بدر عبدالسعیدی کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی۔ علاقائی پیش رفت پر تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا سمندری راستوں کی سیکیورٹی، حفاظت اور نقل و حرکت کی بحالی کے لیے عالمی کوششیں تیز کرنے پر زور۔ عمانی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ مسائل کے حل کے لیے تمام فریقین لچک کا مظاہرہ کریں۔ بین الاقوامی قانون کے مطابق عالمی تجارت کو یقینی بنایا جائے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں 2022 کے بعد بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں۔ برطانوی خام تیل کی قیمت میں 8% اضافہ $118.80 فی بیرل فروخت ہونے لگا۔ امریکی خام تیل 7% مہنگا، فی بیرل قیمت $107 تک پہنچ گئی۔ امریکی صدر ٹرمپ کی تیل کمپنیوں کے اعلیٰ افسران سے ملاقات۔ وائٹ ہاؤس حکام کے مطابق ایران کی ناکہ بندی طویل ہونے کی صورت میں عالمی آئل مارکیٹ پر اثرات سے متعلق مشاورت کی گئی۔ بے پناہ کاوشیں کی گئیں پاکستان کی طرف سے، جس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور اسحاق ڈار صاحب، انہوں نے بہت کوشش کی۔ 11 اپریل کی رات جو بات چیت کا جو سلسلہ یہاں پر ہوا وہ 21 گھنٹے چلا۔ فارن منسٹر ایران کے وہ تشریف لائے اپنی ٹیم کے ذریعے، ان کے ساتھ پھر میراتھن سیشنز ہوئے، لیکن اس دوران خام تیل کی قیمتیں دوبارہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ جمعہ ہے، اس دن پھر ہم نے نئی قیمتوں کا تعین کرنا ہے، تو یہ ایک چیلنجنگ صورتحال ہے۔ امن کے لیے کوششیں جاری رہیں گی۔ پاکستان کی کوششوں سے سیز فائر میں توسیع ہوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی کابینہ اجلاس میں گفتگو، کہا کہ ہماری کوششوں کے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ فریقین میں ثالثی کی کوشش کی گئی۔ اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے خطے میں قیام امن کے لیے صدقے دل سے بھرپور کاوشیں کی۔ 11 اپریل کو ایران امریکہ مذاکرات کا سیشن 21 گھنٹے چلا۔ دعا گو ہے کہ جلد جنگ ختم ہو، امن قائم ہو۔ جنگ کے باعث ہماری معاشی ترقی کا سفر رک گیا۔ ہمارے سامنے مسائل کے پہاڑ کھڑے ہیں، مشکل وقت سے کامیابی کے ساتھ نکلیں گے۔ تیل کی قیمتوں کے حوالے سے چیلنجنگ صورتحال ہے۔ خام تیل کی قیمتیں پھر آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ جمعے کو تیل کی قیمتوں کا دوبارہ تعین کرنا ہے۔ جنگ سے پہلے ہفتہ وار پیٹرولیم بل $300 ملین تھا، اب $800 ملین ہے۔ پاکستان نے $3.5 ارب کے بیرونی قرضے واپس کیے ہیں۔ معاشی چیلنجز سے نپٹنے کے لیے سعودی عرب کی قیادت کے مشکور ہیں۔ ایران کا زیادہ تر افزودہ یورینیم اب بھی اصفہان میں ہے۔ سربراہ IAEA کا دعویٰ۔ رافیل گروسی کا کہنا ہے کہ افزودہ یورینیم ممکنہ طور پر زیر زمین سرنگوں میں محفوظ ہے۔ اصفہان جوہری کمپلیکس میں معائنہ جنگ کے باعث معطل ہوا۔ جون 2025 میں جنگ سے قبل یورینیم کو سرنگوں میں منتقل کیے جانے کا شبہ ہے۔ سیٹلائٹ تصاویر میں ٹرکوں کو کنٹینرز کے ساتھ سرنگ میں داخل ہوتے دیکھا گیا۔ جنگ بندی معاہدہ تب ہی ہو سکتا ہے جب ایران سیاسی طور پر تباہ ہو۔ ایران کو مذاکرات کی اہمیت پر قائل کرنا نہایت ضروری ہے۔ لندن کے علاقے گولڈز گرین میں چاقو سے حملہ، 2 یہودی زخمی۔ برطانوی پولیس نے حملے کے شبہ میں ایک شخص کو حراست میں لے لیا۔ پولیس نے چاقو حملے کو دہشت گردی کا واقعہ قرار دے دیا۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کی حملے کی مذمت، کہا کہ لندن میں چاقو سے حملہ تشویشناک ہے۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس چلان جمع، بانی پی ٹی آئی مرکزی ملزم قرار۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف ممنوعہ فنڈنگ کیس میں اہم پیش رفت، بانی پی ٹی آئی اور دیگر کے خلاف چلان جمع کرا دیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف فارن فنڈنگ کیس بینکنگ کورٹ میں آج سماعت کے لیے مقرر۔ £190 ملین کیس بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت آج ہوگی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز روکر اور جسٹس محمد آصف پر مشتمل بینچ سماعت کرے گا۔